सानी मेरी तरफ से सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आप सबका इस्तकबाल करना चाहती हूँ। डॉक्टर साहब, ये बशारत साहब और जितने इनके साथ मोअज़्ज़ज़ लोग आए हैं। मुझे खुशी हुई कि मैंने बशारत साहब को देखा, क्योंकि यंग है और मुझे लगता है कि जहाँ हमें बुज़ुर्गों की ज़रूरत है वहाँ जवानों का इस पार्टी में शामिल होना एक नेक शगुन समझती हूँ मैं, क्योंकि जो मुश्किलात इस वक्त हैं वो जवानों के लिए हैं। थाने पे बुलाते हैं जवान को, सोशल मीडिया पे कुछ लिखे तो उसको पकड़ते हैं, बेरोज़गारी जवान को, ड्रग एडिक्शन जवान के लिए, मतलब जवानों का जो जवानों के लिए जो माहौल बना हुआ है इस वक्त वो बिल्कुल दम घुटने वाला है, बात नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए मुझे अच्छा लगता है कि जब हमारी पार्टी में कोई जवान लोग आते हैं। हमने जो बनाई थी जमात, जो हमने तैयार किए थे वो तो भाग गए हमको छोड़ के। उसमें कुछ अच्छा भी हुआ, कुछ बुरा भी हुआ। अच्छा ये हुआ कि खाली हो गई जगह, अब वहाँ पर जवान लोग, नए लोग आके अपनी जगह बना सकते हैं, अपना काम कर सकते हैं, उनको आगे बढ़ने का मौका भी मिलेगा। तो आज मैं समझती हूँ कि हमारे लिए मुबारक दिन है। एक तो आप लोग आए, पर उससे बड़ी मुबारक की बात है कि जो पिछले कई दिनों से, महीने से ज़्यादा एक हमारी मुस्लिम उम्मा बहुत ही मुसीबत में थी, बहुत तकलीफ़ में थी, जबकि ईरान के ऊपर अमेरिका और इज़राइल का जारहाना हमला हो गया, जिसकी वजह से वहाँ पर हज़ारों के तादाद में शहादतें हुई और बड़ा ख़तरनाक माहौल था। लग रहा था कि अभी जो है खुदा ना खास्ता आलमी जंग की तरफ हम बढ़ रहे हैं, और बड़ी वहशियाना तरीके से दोनों अमेरिका और इज़राइल ईरान पे हमले कर रहा था। तो आज मुझे खुशी है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का करम है, अल्लाह ताला का एहसान है कि उन्होंने ईरान को इतनी हिम्मत और हौसला दिया कि उन्होंने अमेरिका जैसे सुपर पावर के सामने वो डट के खड़े हो गए। न सिर्फ ये, बल्कि जो अमेरिका का बगल बच्चा है, जालिम इज़राइल, जो जुल्म के बगैर कुछ नहीं जानता है, उसको भी घुटने टेकने के लिए मजबूर कर दिया, और दोनों मुल्कों को इस बात के लिए मजबूर हो गए कि वो बातचीत करना चाहते हैं, अब एक नेगोशिएशन के टेबल पे आना चाहते हैं। तो ये एक मेरे ख्याल में हम सब के लिए, ख़ासकर मुस्लिम उम्मा के लिए ये एक मुबारक दिन है, मुबारकबादी की खबर है कि इसमें पाकिस्तान का जो रोल रहा उसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। बड़ा अहम रोल रहा उनका, मरकज़ी रोल रहा इसमें, कि उन्होंने पूरी हमारे ख़ित्ते को और पूरे दुनिया को जंग के दहाने से वापस लाए। और इसमें ये भी तारीफ़ करने की बात है जहाँ पर ईरान की बहादुरी, ईरान की हिम्मत और हौसले की, पर उसके साथ साथ जिस तरह अमेरिका ने, इज़राइल ने मिल के ईरान के अंदर स्कूलों पे हमला करके बच्चियों को शहीद कर दिया, कॉलेजेस तोड़ दिए, यूनिवर्सिटीज़ को बर्बाद कर दिया, पुल बर्बाद कर दिए, पावर हाउस बर्बाद कर दिए, आम सिविलियंस पे अटैक किया, उसके मुकाबले में ईरान का ये रोल कि उन्होंने सिर्फ मिलिट्री जो इंस्टीट्यूशंस हैं या इंस्टॉलेशंस हैं उन पे हमला किया, उन्होंने कहीं स्कूल पे हमला नहीं किया, उन्होंने कहीं अस्पताल पे हमला नहीं किया। तो ये भी देखना चाहिए कि एक कौम, इतनी बहादुर कौम, इतनी मुश्किल हालात में भी वो अपने आपे से बाहर नहीं हुई। तो उसके लिए मैं कहती हूँ वो मुबारकबादी के मुस्तहक हैं, और हम उम्मीद करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ गो हैं कि ये जो सीज़ फायर हुआ, ये जो आर्जी जंग बंदी हुई, ये मुस्तकिल हो जाएगी और ईरान को फिर से अल्लाह ताला फलने फूलने का मौका देगा। इसके अलावा आज आए हैं बशारत साहब आए, उनके साथ डॉक्टर, उनके साथ बड़े से लोग आए हैं। आपसे आप आए, जैसा खुर्शीद साहब ने कहा, ये तो आधी से ज़्यादा तकरीर मेरी तारीफ़ों में लगाते, मुझे अच्छा नहीं लगता है। लेट मी टेल यू, मैं उनको अंदर बताना चाहती पर आपके सामने बता रही हूँ, मुझे मेरी तारीफ करने की जरूरत नहीं। आप लोगों की इश्यूज पे बात करनी चाहिए, लोगों के मसले मसाइल पे बात करनी चाहिए, मेरी तारीफ से क्या होता है, कोई जरूरत नहीं। कांग्रेस ने एक मिनट बात करने दीजिए, लेट मी कंप्लीट माय दिस थिंग। तो इसलिए आप आए, और जैसे उन्होंने सही फरमाया कि पंचायत के इलेक्शन होने वाले हैं हम, तो उसमें मैं चाहती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जवानों को चांस दे दीजिए। ये इनका मुस्तकबिल है, हम लोगों ने अपनी ज़िंदगी गुजारी, हमारा इनके ऊपर, सर के ऊपर हाथ रखना बड़ा ज़रूरी है।
مگر اگر یہ 5 سرپنچ DDC میں آ جائیں گے، ایک جگہ لے لیں گے، تو ہو سکتا ہے یہ آنے والے مستقبل کے لیے زیادہ بہتر فیصلے کر سکیں، کیونکہ مستقبل اب ان کا ہے، ان کی شادی ہوگی، ان کے بچے ہوں گے، ان کا مستقبل. میں کوشش کروں گی اور آپ سے گزارش بھی ہے کہ زیادہ سے زیادہ جوانوں کو آگے بڑھائیے، تاکہ پنچایت میں، DDC میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کی ان کی شمولیت ہو جائے. ایک تو ان کا روزگار بھی کا مسئلہ کسی حد تک حل ہو جائے گا، دوسرا لوگوں کو خدمت کرنے کا موقع ملے گا، تیسرا یہ جو گٹھن ہے جوانوں کو، مطلب بات نہیں کر سکتا. ابھی آپ نے دیکھا کہ گاندربل میں 29 سال کا ایک یتیم لڑکا پکڑ کے لے گئے. پہلے بولا یہ فارن ملیٹنٹ تھا، کیونکہ جب فارن ملیٹنٹ آپ مارتے ہو تو آپ کو زیادہ پیسہ ملتا ہے. پھر لگا نہیں یہ گڑبڑ ہو گیا، پھر کہا نہیں یہ لوکل ملیٹنٹ. نہ وہ لوکل تھا نہ وہ فارن تھا. تو جب میں نے اس کے اوپر بات کی، ایشو اٹھایا، تو اب جا کے انہوں نے دیے ہے انکوائری کا آرڈر. تو یہ جوانوں کے ساتھ ہو رہا ہے. اس قسم کا کوئی پرسان حال نہیں ہے جس کو پکڑ کے لے جاؤ پکڑ کے. تو ایسے میں سمجھتی ہوں کہ جوانوں کو زیادہ آگے آنا چاہیے، جوانوں کا زیادہ رول بنتا ہے، اور جو بھی ڈیموکریسی میں جگہ ملتی ہے اس میں جوانوں کو اس کو جگہ لینی چاہیے. پر اچھے جوان جن کو لوگوں کی خدمت کرنے کا شوق ہو، جو ایماندار ہو، جو اچھے ہوں. تو میں آپ سب کا پھر سے ایک بار استقبال کرنا چاہتی ہوں کہ آپ آئے اور آج ہماری پارٹی کو مضبوط کیا. اور خورشید صاحب نے کہا میری آواز میں تب تک کوئی وزن نہیں ہے جب اس کی آواز میں آپ کی آواز پیچھے سے نہ ہو. وزن تو تبھی بنتا ہے نا. تو اس لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. میم، کانگریس نے کہا ہے کہ یہ سیویئر سا مودی ڈپلومیسی کے لیے جو ابھی جو ایران اور US اسرائیل کے بیچ میں سیز فائر ہوا ہے، تو اس میں جو پاکستان کا رول ہے وہ سیٹ بیک کر سکتا ہے مودی ڈپلومیسی کو سیویئرلی. اس پر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، میں تو اس چیز کو میں نے پہلے ہی کہا، الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے کہ جنہوں نے ہمت دی، سب سے پہلے ہمت دی، ایران کو حوصلہ دیا کہ وہ ڈٹ کے کھڑے ہو کے انہوں نے امریکہ اور اسرائیل کی جارحیت کا مقابلہ کیا، اور یہاں تک ان کو پہنچا دیا کہ آج وہ نیگوسیشن ٹیبل پہ پہنچے. اور اس میں جو پاکستان کا رول بنا، جو انہوں نے رول کیا، اس کو ہم اگنور نہیں کر سکتے ہیں کہ انہوں نے پوری دنیا کو جنگ کے دہانے سے واپس لایا. اور یہ اچھی بات ہے. اگر پاکستان نے یہ رول کیا تو مجھے لگتا ہے ان کی تعریف کی جانی چاہیے. اس سے ہمارے ملک کو نقصان ہوگا، کیا ہوگا، میں تو نہیں سمجھتی ہوں کہ شاید جس لیڈر نے یہ بات کہی وہ شاید جو ذہنی طور پہ جو ایک بھوت سوار ہے پاکستان کا، اس سے وہ باہر نہیں نکل آتے ہیں. میرے خیال میں سوچنا تو یہ چاہیے تھا، جس طرح پاکستان نے اس وقت ثالثی کی، نیگوسیشن کیا اور دونوں اتنی بڑی طاقت کو نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ لایا. امید کرنی چاہیے کہ آنے والے وقت میں ہمارا ملک اور پاکستان بھی ساتھ میں بیٹھ کے جتنے بھی ان کے مسئلے مسائل ہیں ان کو مل جل کے بیٹھ کے حل کریں گے. یہ تو ہمارے لیے نیک شگون کی بات ہے. تھینک یو.